Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome, my dear sisters. Inna alhamdulillah nahmaduhu nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidni ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Razitu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyya. Over to Zarina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim इन्नका हमीदुम मजीद आमीन। आज हम पढ़ रहे हैं पारा नंबर 2 सूरा नंबर 2 सूरा अल बकरा द काव। आयत होगी 190 ऑनवर्ड्स इंशाल्लाह। Inshallah. बाजी मैं प्ले कर दूं। وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. This is just temporary. I haven't been able to get through to Elsa, but I'm going to get an update. Sadaqallahul Azim. I'm here, yeah. हम पढ़ रहे हैं पारा नंबर 2 आयत नंबर 190 से. Kindly share the screen. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वक़ातिलू, और तुम जंग करो. ये कातिलू है, इसमें किताल वर्ड मिलता है हमको. और तुम सब जंग करो. फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में. सबील कहते हैं रास्ते को. इन द पाथ ऑफ अल्लाह. अल्लज़ीना, किससे जंग करो? अल्लज़ीना, उन लोगों से. युकातिलूनकुम, जो वो जंग करते हैं तुमसे. तुम जंग करो अल्लाह के रास्ते में उनसे जो वो जंग करते हैं तुमसे. वला तअतदू, और नहीं तुम ज्यादती करो. डू नॉट ट्रांसग्रेस, हद से आगे ना बढ़ो. इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह. ला युहिब्बुल मुअतदीन, नहीं वो पसंद करता. हुब वर्ड है यहाँ पर. नहीं वो मोहब्बत करता. किससे? मुअतदीन,
ज्यादती करने वालों से, हद से आगे बढ़ने वालों से. आयत 190 में यहाँ से टॉपिक थोड़ा चेंज हो रहा है. जंग के बारे में आयतें हैं और मुझे पता है कि मुझे और आपको, हम लोगों को जंग के नाम से भी नफरत है. तो फिर कुरान पाक में इसका जिक्र क्यों, ये क्वेश्चन आता है. बहुत से लोग इन आयतों को थोड़ा सा लेट गो करते हैं, लेकिन इट इज अ पार्ट ऑफ लाइफ. आप देखिए पूरी दुनिया में every country has their own defense, has their own army, navy and air force, isn't it? हमारे या हर कंट्री के बजट का एक बहुत बड़ा हिस्सा फाइनेंस इस चीज पर यूटिलाइज किया जाता है. So what is the reason of having this defense system, army, navy, air force? To guard your boundaries, to safeguard yourself, your country, your nation from any kind of harm or enemy. बराबर? क्यों होता है बताओ मुझे, होता है कि नहीं हर कंट्री के पास? यस मैम. एग्जैक्टली. तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान में अगर हमें इसके गाइडलाइंस दिए हैं, और क्या खूब गाइडलाइंस दिए, अगर आप इसे जरा गौर से पढ़े, इफ यू जस्ट फोकस ऑन दीज आयात, देन यू रियलाइज द ब्यूटी ऑफ इस्लाम, द पीस इन इस्लाम. अल्हम्दुलिल्लाह. तो बिल्कुल इन आयतों को भी लेट गो नहीं करना है. आपको बता दूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्स्ट 13 इयर्स उनके नबूवत के उन्होंने कहाँ गुजारे? मक्का में, है ना. फर्स्ट 13 इयर्स एंड लास्ट 10 इयर्स इन मदीना. तो वो जो फर्स्ट 13 इयर्स थे मक्का में, क्या वो इजी थे? वहां पर कितना जुल्म हुआ, किस वजह से? किस वजह से जुल्म हुआ? ओनली बिकॉज ऑफ सेइंग ला इलाहा इल्लल्लाह. सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने की वजह से जो मुसलमानों पर जुल्म हुआ, ज्यादती की गई, तो वो जिसने भी जुल्म किया, फिर उनके रीजन, व्हाट वाज द रीजन ऑफ द एनिमोसिटी? क्या वो कोई पर्सनल रीजन था दुश्मनी का? वो रीजन भी क्या था? फी सबीलिल्लाह, ओनली बिकॉज ऑफ अल्लाह, इजंट इट? तो देयर वाज नथिंग पर्सनल. अब देखिए, जब तक मक्का में थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाई कराम, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ऐसी कोई आयत नाजिल नहीं फरमाए. दैट मीन्स परमिशन टू वेज वॉर और पिक अप वेपन्स, ये परमिशन मिली ही नहीं थी पहले 10 साल तक. ओके. तो इसीलिए जब तक मक्का में थे देयर वाज नो वॉर. किसी भी मुसलमान को लड़ाई करना या हथियार उठाने की इजाजत अल्लाह ने नहीं दी थी. गॉट इट? अब क्या हुआ, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाई कराम को वहां पर भी इतना सताया गया, और जब वो हिजरत करके, पहली हिजरत किस तरफ हुई थी? मदीना की तरफ नहीं हुई थी. व्हाट इज हिजरत? माइग्रेशन. तो फर्स्ट माइग्रेशन मदीना की तरफ नहीं, एबिसीनिया यानी हबशा की तरफ हुई थी, हबशा की तरफ. और सेकेंड माइग्रेशन मदीना की तरफ. तो यहाँ पर आने के बाद भी जो है दुश्मन चुप नहीं बैठा. यहाँ पर आने के बाद भी वो सताए जा रहे थे. दे वर नॉट लेफ्ट अलोन. और इसी वजह से अब जो है अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फाइनली ये परमिशन दे दी. सो दिस वाज द फर्स्ट आयत रिगार्डिंग वॉर.
لڑائی اور جنگ کے بارے میں پہلی آیت، پہلا حکم جو نازل ہوا یہ ہے کہ ہاں تم جنگ کرو، لیکن I find it beautiful کہ اللہ نے فرمایا جنگ تمہاری صرف فی سبیل اللہ ہو. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کوئی پرسنل ریزن کی وجہ سے لڑائی نہیں کرنی ہے. نمبر 1 لکھ لیجیے. فی سبیل اللہ کا مطلب کیا ہے؟ صرف اور صرف اللہ کی خاطر لڑائی کر سکتے ہو. نمبر 1 نہ پرسنل ریزن کی وجہ سے، نہ مال اور نہ اپنی باؤنڈریز کو بڑھانے کے لیے. اوکے، یہ تینوں ہی ریزنز کے لیے تمہیں لڑائی نہیں کرنی ہے. ہاں اگر لڑائی کرنی پڑے تو وہ فی سبیل اللہ ہو، اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے ہو. کس سے ہو؟ کسی سے بھی تم لڑائی نہیں کر سکتے. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. الذین یقاتلونکم، ان لوگوں سے جو جنگ کرتے ہیں تم سے. اگر وہ آئے تمہارے پاس اور تم سے جنگ کرے تو تب تمہیں پرمیشن ہے اللہ کی طرف سے کہ تم اپنے بچاؤ میں ان یور اون ڈیفینس تم لڑائی کرو. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گیا یہاں تک؟ اب اس کے آگے اس سے بھی امپورٹنٹ بات، وَلَا تَعْتَدُوا، اور نہیں تم حد سے آگے بڑھو. اللہ اکبر. This is more beautiful than the first part. What it is کہ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا انسٹرکشنز دیے. ہم کیا سمجھتے ہیں آج دن تک؟ آپ نے یہ بات سنی ہوگی، everything is fair in love and war. سنا ہے شمیم؟ جی باجی. ہاں، اور اس سے پہلے ہسبینڈ اور وائف کی آیتیں ہم نے پڑھے. Isn't it? That was all about love. کیا ایوری تھنگ از فیئر ان لو؟ وہاں پر ہم نے ایسا کچھ پڑھے ایوری تھنگ از فیئر ان لو؟ نو. نو. ابھی یہاں پر وار کی بات ہو رہی ہے. کیا ایوری تھنگ از فیئر ان وار؟ نو. تو یہ پروورب بالکل فٹ نہیں ہوتا قرآن کے مطابق، اسلام کے مطابق. That's why I have put a cross on it. Can you see it? یس. ہاں، اب ہم دیکھیں گے کہ why everything is not fair in war. Sorry, I have to share another picture. یہ والا دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو آیت فرمائی، حد سے آگے مت بڑھو، ڈو ناٹ کراس دا باؤنڈریز، تو یہ باؤنڈریز ڈرا کر دی. دیز آر دا ایتھکس آف وار. واٹ آر دا ایتھکس آف وار؟ ذرا آپ ایک ایک پڑھتے چلیے شمیم. I'll keep on explaining. The Prophet Muhammad's instructions to soldiers, war ethical code. First is don't kill a woman. Exactly. لڑائی جنگ میں آپ کو کسی بھی عورت کو نہیں مارنا ہے. نمبر 2، ڈونٹ کل این انفینٹ. Don't kill an infant. ہاں، کسی چھوٹے بچے کو، دودھ پیتا بچہ ہے ماں کے ساتھ، اسے بھی ٹچ بھی نہیں کرنا ہے. نمبر 3، Don't kill the sick. کوئی بیمار ہے، مریض ہے، دیٹ مینس ہاسپٹلس پر بھی تمہیں حملہ نہیں کرنا ہے. نیکسٹ، Don't betray. ہاں، دھوکے بازی، چیٹنگ نہیں کرنا ہے لڑائی. ہم جو کہتے ہیں ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار، نو، ڈونٹ بٹرے، نو دھوکہ بازی. دشمن کے ساتھ بھی دھوکے بازی نہیں کرنی ہے. نیکسٹ، Don't destroy a worship place. ایگزیکٹلی. وہ ورشپ پلیس کسی بھی مذہب کی ہو، چاہے وہ مندر ہو، مسجد ہو، وہ چرچ ہو، سینیگوگ ہو، اینی پلیس جہاں پر ریلیجیس ورشپ ہوتی ہو، اس جگہ پر، اس جگہ کو نہ ڈسٹروائے کرنا ہے، نہ وہاں پر حملہ کرنا ہے. اوکے، نیکسٹ. Don't kill an animal except to eat. ایگزیکٹلی. آپ کو بلا وجہ، وداؤٹ اینی پراپر ریزن، آپ کو کسی بھی جانور کو بھی نہیں مارنا ہے، اور جنگ کے میدان میں بھی نہیں، ایکسپٹ آپ کے کھانے کے لیے. یس، نیکسٹ.
Always keep a promise. Exactly. Always keep a promise. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा और कौन ट्रस्टवर्दी हो सकता है, वादे का पक्का हो सकता है। दुश्मनों से किया हुआ वादा भी उन्होंने पूरा किया। अभी हम पढ़ेंगे सुलह हुदैबिया के बारे में, कैसे उसके हर एक पॉइंट को उन्होंने निभाया, हर वादे को, एवरी प्रॉमिस मेड इन द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया। नेक्स्ट। Don't force anyone to Islam. एग्जैक्टली, इसको प्लीज हाईलाइट कर लीजिए कि ला इकराहा फिद्दीन, इस्लाम में कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। ना आप तलवार की वार पे, ना गन पॉइंट पे, ना किसी भी तरीके से किसी पर भी इस्लाम को फोर्स नहीं कर सकते। इट इज अ वॉलंटरी डिसीजन। ओके, नेक्स्ट प्लीज। Don't cut a tree. एग्जैक्टली, जब लड़ाई जंग हो रही हो तो उसमें भी आपको नेचर का भी ख्याल रखना है कि ट्रीज भी नहीं कट होने चाहिए। द नेचर शुड नॉट बी डिस्टर्ब्ड। नेक्स्ट। Don't kill a child. यस, वेरी इंपॉर्टेंट। एंड Don't kill an old man. हाँ, जो सीनियर सिटीजन्स है, ओल्ड लोग हैं, वो तो जंग में आ भी नहीं सकते, आना भी नहीं चाहते, तो उन लोगों पर क्यों? हम जो आजकल देखते हैं कि रिलीजन के नाम पर जो सुसाइड बॉम्बर्स होते हैं या बॉम्ब्स प्लांट करते हैं, एंड दे डोंट इवन सी कि वहां पर कोई बूढ़े हैं, बच्चों की स्कूल है, हॉस्पिटल है। अल्लाहू अकबर। नेक्स्ट प्लीज। Don't kill a priest not fighting you. एग्जैक्टली, कोई प्रीस्ट है और प्रीस्ट में सारे रिलीजियस प्रीस्ट्स आ गए, तो वो जब तक आपसे नहीं लड़ने सामने आए हैं एज अ दुश्मन, यू आर नॉट सपोज टू किल देम। अस्तगफिरुल्लाह, यू मस्ट रेस्पेक्ट देम। नेक्स्ट। Never mutilate bodies. यस, आफ्टर द वॉर इज ओवर, जंग खत्म होने के बाद जो दुश्मनों के सोल्जर्स हैं तो उनको, वो मर गए हैं, अब उनके बॉडी पार्ट्स को म्यूटिलेट नहीं करना है। इसको उर्दू में कहते हैं मुसला नहीं करना है। कि इतना गुस्सा आ रहा है कि उनके हाथ काट दिए, पैर काट दिए, नाक काट दिया, कान काट दिए, गर्दन उड़ा दी अननेसेसरीली। नो नो नो। अल्लाहू अकबर। नेक्स्ट प्लीज। Don't destroy buildings. एंड Be good to the prisoners. हाँ, देखो अभी दुश्मन को, जिसको तुमने कैदी बना लिया है, उनको उनके साथ भी तुम्हें अच्छा बर्ताव करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी साहबा इकराम से कहा था कि ये जो प्रिजनर्स है, इन लोगों को खाना खिलाओ, तो साहबा इकराम खुद भूखे रहते थे लेकिन दुश्मन कैदियों को पहले खाना खिलाते थे। जस्ट इमेजिन, दिस इज द ब्यूटी ऑफ इस्लाम, दिस इज ह्यूमैनिटी। एंड द लास्ट वन। Forgive and release captives. यस, इस्लाम हमें माफ करना सिखाता है कि जो प्रिजनर्स माफी मांग ले, वो सुधरने को तैयार हो, वो तुम्हें ये एग्रीमेंट कर दे कि हम अब तुम्हारे पे दोबारा हमला नहीं करेंगे, यू कैन जस्ट फॉरगिव देम। और या अगर वो इस्लाम को भूल कर ले या ना भी करे, फॉरगिव देम एंड रिलीज देम। यू कैन नॉट कीप देम टाइड अप फॉर देयर एंटायर लाइफ। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये है वला तातदू, कि तुम ज्यादती ना करो। फिर आगे फरमाया इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, कि बेशक अल्लाह नहीं पसंद करता ये सब ज्यादती करने वालों की। तो जरा कान खोल के इस आयत को सीखे और अपने बच्चों को सिखाए, ताकि कोई उन्हें ब्रेन वॉश ना कर सके, ताकि हमारे बच्चों को कोई भी दुनिया में गलत तरीके से इस्लाम को प्रोपोगेट करके इनसे कोई गलत काम न करा सके। For that it is very important we learn the beauty and every ayat of Islam, of Quran, इंशाल्लाह। अब देखिए एक वाकया सुनिए
صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے ایک مرتبہ ایک لڑائی میں ڈیورنگ اے وار ایک عورت قتل کی ہوئی پائی گئی. ایک عورت قتل کی ہوئی پائی گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بہت برا مانا. He did not like it. اور عورتوں اور بچوں کے قتل کو منع فرما دیا. اللہ اکبر. ویری امپورٹنٹ. ہاں، اور وہ والی حدیث جو پہلی میں نے آپ کو فی سبیل اللہ کی I was telling you اس کے بارے میں بھی لکھ لیجئے. صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجاہدین کو ہدایت دیتے ہوئے فرمایا، یعنی جو لوگ وار کے لیے نکلے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گائیڈ کرتے ہوئے فرما رہے تھے اللہ کی راہ میں جہاد کرو. فائٹ فار دا کاز آف اللہ. خیانت نہ کرو، دھوکے بازی نہ کرو. عہد کے خلاف کرنے سے بچو، یعنی اپنی پرومس کے خلاف نہ کرنا. ناک کان وغیرہ انگوں کو نہ کاٹو. ڈو ناٹ میوٹیلیٹ، مسئلہ نہ کرو. بچوں کو اور زاہد لوگوں کو، یعنی جو ریلیجیس پریسٹس ہے ان لوگوں کو جو عبادت خانوں میں پڑے رہتے ہیں، ایسے لوگوں کو قتل نہ کرو. اللہ اکبر. تو اتنا اچھا دین ہے جو ہمیں بتایا گیا ہے الحمدللہ. جو غریب ہے، کمزور ہے، مسکین ہے، جانور ہے، نیچر ہے، کوئی اپنے کام سے کام کر رہے ہیں، کوئی عبادت گاہوں میں عبادت کر رہے ہیں، بزرگوں کا لحاظ کرو، عورتوں کا لحاظ کرو، چھوٹے بچوں کا لحاظ کرو. کسی پر بھی حد سے زیادہ ظلم نہ کرو. اللہ ایسے لوگوں کو پسند ہی نہیں کرتا. تو آپ مجھے یہ بتائیں، جب اس آیت میں آ گیا ہے کہ اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا اور ان لوگوں کو برین واش کر کے ایسے ایسے کام کرنے کے لیے جب مشن پر بھیجا جاتا ہے تو کس کو پلیز کر رہے ہیں پھر؟ اللہ تو نہیں پسند کرتا ایسے لوگوں. Then whom are you pleasing? You are not pleasing anybody. You are doing a wrong thing. It is a gunah. It is a sin. اور سوچے کہ ایک گناہ کو اتنا بیوٹیفائی کر کے کون پریزنٹ کرتا ہے پھر؟ ایک گناہ کو بیوٹیفائی کر کے نیکی بنا کے کون پیش کرتا ہے؟ پتہ نہیں آپ لوگ کو؟ کسی کو بھی نہیں پتا؟ شیطان. شیطان. ایگزیکٹلی شیطان. یہاں پر کچھ ہے، آپ لوگ اس کو اسکرین شاٹس لے لیجئے، بعد میں پڑھ لیجئے گا. یہ دیکھیے یہاں پر لکھا ہے those who believe in Allah they fight in the cause of Allah and those who disbelieve they fight in the way of devil. جو ایمان لاتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں اور جو کفر کرتے ہیں وہ شیطان کے راستے میں لڑتے ہیں. So fight against the friends of shaitan. Verily weak indeed is the strategy of the devil. Allahu Akbar. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا کرے کہ ہم لوگ اس چیز کو سمجھے کہ ہمارے لیے کیا صحیح ہے اور کیا غلط، اور کون بتائے گا آپ کو کون سا صحیح راستہ ہے؟ قرآن کے علاوہ nobody can guide you what is right and what is wrong. یہاں پر آپ دیکھیے کہ 5 پوائنٹس ہمیں اور بتائے گئے ہیں. نمبر 1 be steadfast in the face of the enemy. چاہے جان ہی چلی جائے تب تم کو وہاں پر جمے رہنا ہے، یعنی جنگ کے میدان سے بھاگنا نہیں ہے. کون بھاگا تھا یاد ہے آپ کو؟ آپ کو پتا ہے کہ جنگ بدر سے کون بھاگ گیا تھا جنگ کے میدان سے؟ کسی کو پتا ہے؟
फहीमा आंटी आप बोलिए। अब्दुल्ला बिन उबई जंगे ओहद में भागा था। वो जंगे ओहद से भागा था, आपका आंसर सही है, पर वो जंगे ओहद से भागा था। मेरा क्वेश्चन है जंगे बदर से कौन भाग गया था, पता है आपको? नहीं पता है? नहीं पता है तो लिख लीजिए, सुन लीजिए। जंगे बदर से शैतान भाग गया था। कब भाग गया था? किसके साथ आया था शैतान लड़ने के लिए, बताओ। विच पार्टी ही वाज, फ्रॉम मुस्लिम्स और फ्रॉम मक्के के मुशरिकों के? कौन सी पार्टी की तरफ से था शैतान? बाजी मुशरिक के साथ। यस, फिर किसको देखकर भाग गया था? बोलिए फहीमा फरिश्तों आंटी। को। एग्जैक्टली। जब गज़वे बदर में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरिश्तों की मदद भेज दी थी, सिर्फ 313 मुस्लिम्स थे और शैतान दुश्मनों के साथ आया था। जब उसने देखा कि फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से नाजिल हो गए हैं, फरिश्तों को देखकर शैतान दुम दबा के भाग गया। अल्लाहू अकबर। सो वी हैव टू चूज विच पार्टी यू वांट टू बी इन। कोई भी काम अगर हम गलत करते हैं, कुरान या शरीयत के खिलाफ करते हैं, तो फिर वो शैतान की मदद होती है। सो वी हैव टू बी वेयर, इंशाल्लाह। चले फिर आगे बढ़ते हैं कि अल्लाह को ये बिल्कुल पसंद नहीं है। आयत 191, काइंडली शेयर द स्क्रीन। वक्तुलूहुम, आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वो और वक्तुलूहुम, और कत्ल करो उनको। किल देम हैसु सकिफ्तुमुहुम, जहां कहीं तुम पाओ उनको। कत्ल करो तुम जहां कहीं तुम पाओ उनको। व अखरिजुहुम, और तुम निकालो उनको। मिन हैसु, जहां से। अखरजुकुम, जहां से उन्होंने निकाला तुमको। कहां से निकाला था उन्होंने मोमिनों को? बाजी मक्का से। मक्का से। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जहां कहीं तुम पाओ उनको। किसको? किसकी बात हो रही है? मक्के के जो दुश्मन बन गए थे मुशरिक, इन लोगों के लिए अब तक अल्लाह ने फरमाया था कि नो वॉर, लेकिन अब वो लोग पीछा ही नहीं छोड़ते। वो लोग एक के बाद एक जंग करना चाहते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं दैट यू विल हैव टू डिफेंड योरसेल्फ। अपने आप के बचाव में तो लड़ना ही पड़ेगा। तो जब वो तुमसे लड़ने आए तो तुम भी लड़ो, और फिर जहां कहीं तुम पाओ उनको ना, वो तुम्हारे दुश्मन है खुलेआम, तो तुम उनको मार सकते हो। और उन्होंने तुमको मक्का से निकाला। वो मक्का किसी का जाती घर नहीं, इट इज नोबडीज पर्सनल प्रॉपर्टी। मक्का इज द सेक्रेड हाउस ऑफ अल्लाह। अल्लाह के घर से उन्होंने तुमको निकाला, तो तुम भी उनको अल्लाह के घर से निकालो। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है इस आयत की। और फितना, फितना ज्यादा शदीद है, ज्यादा सख्त है। किससे? मिनल कत्ली, कत्ल से। फितना क्या होता है? आई कम टू दैट। फितने का मतलब होता है अल्लाह की इबादत से रोकना, अल्लाह की इबादत से रोकना। इंग्लिश में कहते हैं रिलीजियस परसिक्यूशन। वला तुकातिलुहुम, और नहीं तुम जंग करो उनसे। इंदल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम के पास, यानी कहां पर? खाने काबा के पास, मस्जिद हराम के पास तुम उनसे ना लड़ो। क्यों ना लड़ो? क्योंकि वो एहतराम वाली जगह है। इट इज द सेक्रेड हाउस ऑफ अल्लाह। लेकिन हत्ता, यहाँ तक के युकातिलुकुम फीही, जब तक कि वो जंग करे तुमसे उसमें। अगर वो लोग वहां पर भी बाज नहीं आते और वहां पर वो तुम्हें मारना चाहते हैं, तब
तुम्हें तो लड़ाई का हुक्म नहीं है वहां पर, लेकिन अगर वो तुम्हें वहां भी ना छोड़े तो फिर तुम्हें अपना बचाव तो करना ही पड़ेगा, तो फिर तुम उनसे वहां पर भी लड़ सकते हो। इफ दे प्रोवोकेट if they provocate, then you will have to fight with them even at the sacred place. फ़इन, फिर अगर कातलूकुम, फिर अगर वो जंग करे तुमसे, यानी अगर वो शुरुआत करे जंग की, देखो वो तुमसे जंग करे का मतलब क्या होता है कि उन्होंने जंग की शुरुआत की, तो फिर तुम क्या करोगे, फक्तुलूहुम, फिर तुम भी जंग करो उनसे। तुम ये नहीं कह सकते कि आओ आओ मेरा गला काट दो, मार दो मुझे, मैं तो कुछ नहीं कहूंगा। वी कैन नॉट बी गांधी जी इस बंदर कि एक गाल पे मारा तो दूसरा गाल आगे कर दिया। भाई हमारी जिंदगी भी इतनी ही इम्पोर्टेंट है। तो एक मोमिन जो है ना, वो बुजदिल भी नहीं हो सकता, कायर भी नहीं हो सकता, वो किसी पर ज्यादती भी नहीं कर सकता, लेकिन जब उस पर कोई हमला करे तो फिर यू हैव टू गिव अ बिफिटिंग आंसर, देयर हैज टू बी अ डिफेंस। कज़ालिक जज़ाउल काफिरीन, इसी तरह बदला है काफिरों का, यही बदला है काफिरों का, यही उनका, इसी तरह तुम्हें उनसे बदला लेना है कि तुम उन पर हमला मत करो, लेकिन अगर वो तुम पर करे तो फिर यू हैव टू डिफेंड योरसेल्फ। दिस इज हाउ अल्लाह सुब्हानहू ताला इन आयतों के जरिए मोमिनों को गज़वे बदर के लिए तैयार कर रहे थे। गज़वे बदर, दैट वाज द फर्स्ट हिस्टोरिक वॉर, और वहां पर भी शुरुआत उन्हीं की तरफ से हुई। 1000 का लश्कर लेकर वो लोग आए, तो फिर मोमिनों को उनका जवाब देना ही पड़ा। एंड बिकॉज वो फी सबीलिल्लाह लड़ रहे थे, अल्लाह ताला ने फरिश्तों के जरिए मदद की, और कैसा बदला मिला कि अबू जहल, उतबा बिन रबिया और उसके फैमिली के बड़े बड़े सरदार दुश्मनों के उसमें मारे गए। अल्लाह अकबर। तो ये है अल्लाह सुब्हानहू ताला का हमें सिखाया हुआ लेसन। नाउ टेल मी व्हाट इज रॉन्ग इन दिस। यू आर आस्क्ड टू बी डिफेंसिव। अभी अभी मैं आप लोगों से कह रही थी कि हर कंट्री, दुनिया की हर कंट्री के पास आर्मी है, नेवी है, एयरफोर्स है, टू डिफेंड देमसेल्व्स, है ना। तो अल्लाह ने हमें यहाँ पर डिफेंसिव स्ट्रेटजी सिखाई, अल्हम्दुलिल्लाह। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं कि हम उठे और अल्लाह के नाम पर किसी से भी लड़ाई करना, झगड़ा करना, जंग करना शुरू कर दे। नो नो नेवर। ठीक है, आई होप द आयत इज लाउड एंड क्लियर। अभी यहाँ पर जो हुआ था कि पर्सनली नहीं करना है, फी सबीलिल्लाह हो, तो इसका एक वाकया मिलता है हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु का वाकया है। हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु एक लड़ाई में एक दुश्मन पर बिल्कुल काबू पा गए थे और उसके ऊपर चढ़कर बैठे थे, एंड ही वाज अबाउट टू किल हिम। दिस वाज बिटवीन द वॉर। तो वो दुश्मन जिसके ऊपर वो चढ़ के बैठ गए थे, उसने गुस्से में आकर हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के ऊपर थूक दिया। ही स्पैट अपॉन हिम। आपको पता है कि अगर कोई आपके ऊपर थूके तो आपको तो गुस्सा आएगा ना, कितना गुस्सा आएगा, डबल गुस्सा आएगा। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को भी गुस्सा आया, और आप सोचिए कि ही वाज इन द विनिंग पोजीशन, ही कुड हैव किल्ड हिम विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, लेकिन हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या किया, उसको छोड़ दिया और खड़े हो गए। ही डिड नॉट किल हिम। उनसे पूछा गया क्यों, आपने क्यों नहीं मारा, तो आपको उन्होंने क्या जवाब दिया, उन्होंने कहा कि मैं तो उसे अल्लाह की खातिर मारने खड़ा हुआ था, मेरी उससे कोई दुश्मनी पर्सनल नहीं थी, अल्लाह की खातिर वो मेरा दुश्मन था, लेकिन जब उसने मेरे ऊपर थूका
Now this was something personal. This was something personal, اور اتنے پرسنل ریزن کی وجہ سے بھی میں اسے نہیں مارنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اس کو اپنی طرف سے بھی معاف کر دیا اور اللہ کی خاطر بھی معاف کر دیا، کہ کہیں کل میری پکڑ نہ ہو جائے کہ اس نے تم پر تھوکا تھا اس لیے تم نے اس کو مار دیا، نعوذ باللہ. So this is the beauty of Islam. This is the justice in Islam. اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا سیکھا ہم نے ان آیتوں سے؟ جی what I have learned is کہ جو portrayal ہے اسلام کا ایز اے ویری اگریسو، جو بس اپنے پرسنل گینز کے لیے لڑ رہے ہیں، یہ بہت ہی رانگ انٹرپریٹیشن ہے. تو یہ جب آیتیں ہم بتائیں گے لوگوں کو تو وہ لوگ سمجھیں گے کہ اسلام از ناٹ اے وائلنٹ ریلیجن. بالکل، ویری گڈ، الحمدللہ. اور کوئی؟ نشاد. Baji, that today we read about all this, na don't kill a woman, don't kill an infant, but Baji, iska bilkul opposite ho raha hai, and what a bad name the religion is earning because of Why? some foolish people who are ignorant. They don't Why? pick up the book, they don't read the Quran, they are fighting for the sake of, they don't have zero knowledge. People who fight, they don't have any knowledge, they're just fighting blindly. If they read, they will know. صحیح بات ہے کہ کیونکہ ہم قرآن کو نہیں پڑھتے، اسے ہم نے چھوڑ دیا ہے. وی ڈونٹ ریڈ دا بک آف اللہ، وی ڈونٹ انڈرسٹینڈ اٹ، اسی لیے مس انٹرپریٹیشنس ہوتے ہیں، اینڈ اسی وجہ سے برین واشنگ بھی ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے آج جو ٹیررزم کا اتنا بڑا داغ، اتنا بڑا دھبا لگ چکا ہے اسلام پر، دیٹ از بیکاز آف آر اگنورینس آف دا ریلیجن. اللہ اکبر. تو ریلیجن برا نہیں ہے، وہ اگنورینس کی وجہ سے یہ برائیاں ہمارے اندر آ گئی ہے، اور جس کی وجہ سے پھر یہ پورٹریل ہو رہا ہے. اللہ اکبر. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، لکھ لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، there was a question، کہ ایک شخص اپنی بہادری دکھانے کے لیے لڑتا ہے، ایک شخص اپنی بہادری دکھانے کے لیے لڑتا ہے، دوسرا شخص اپنی قوم کی غیرت اپنی سائیڈ لینے کے لیے لڑتا ہے، تیسرا شخص ریاکاری اور دکھاوے کے لیے لڑتا ہے. تو فرمائیے ان میں کون شخص اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والا تو وہی ہے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا تو وہی ہے جو اس لیے لڑے کہ اللہ کی بات بلند ہو، اللہ کی بات بلند ہو، اس کے دین کا بول بالا ہو. فل سٹاپ. دیٹ مینس صرف لا الہ الا اللہ کے لیے لڑ سکتے ہو تم، اس کے علاوہ دیر کین بی نو ادر ویلڈ ریزن فار اینی کائنڈ آف اے وار. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں. آیت نمبر 192. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. kindly share the screen. پھر اگر انتہو وہ باز آ جائے، پھر اگر وہ باز آ جائے، if they stop. فَإِنَّ اللَّهَ پھر بے شک اللہ غفور الرحیم، اللہ کیسا ہے؟ خوب بخشنے والا، بار بار نہایت رحم فرمانے والا ہے. اللہ اکبر. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ایک انسان ایک وقت میں آپ کا دشمن ہو اور آپ پر حملہ کر رہا ہو، لیکن
اگر اسے اللہ کی طرف سے ہدایت مل گئی، اس نے ہدایت قبول کر لی اور وہ باز آ گیا، وہ رک گیا، اب وہ نہیں لڑ رہا ہے تم سے، الحمدللہ، تو پھر اللہ کیا کرے گا؟ اللہ غفور الرحیم ہے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ اسے معاف بھی کر دے گا، اسے بخش بھی دے گا، اس پہ رحم بھی فرمائے گا۔ کتنے سارے ایگزامپلس ہیں جو ہم پڑھتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ کیا آپ مجھے کسی کا ایگزامپل دو گے کہ وہ لڑتا رہا ایز اے دشمن اور پھر وہ پلٹ آیا تو اللہ نے اس کو معاف بھی کر دیا؟ اینی ایگزامپلس؟ باجی حضرت عمر فاروق. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے وہ لڑائی کے لیے تو نہیں آئے تھے، وہ پرسنلی تلوار لے کے نکلے تھے، ویری گڈ، انہوں نے اسلام قبول کر لیا، وہ باز آ گئے، اللہ نے ان کو معاف کر دیا اور وہ خلیفہ بن گئے، الحمدللہ، ویری گڈ۔ لیکن جس نے جنگیں کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور پھر بعد میں پلٹ آیا، وہ کون تھا؟ میں جان بوجھ باجی کر پوچھ خالد رہی ہوں۔ بن ولید، خالد بن ویری ولید، گڈ، ویری گڈ، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، اور باجی بہت سارے ہند نام بنت ہیں، عتبہ. ویری گڈ، ہند بنت عتبہ، ویری گڈ۔ خدیجہ ابو آنٹی آپ سفیان، بولے؟ ابو سفیان، عتبہ رائٹ، اور ابو سفیان، ابو سفیان۔ ویری گڈ، ابو سفیان، رائٹ آنسرز۔ تو ایسی بہت سی مثالیں ہیں کہ وہ دشمن بن کے آئے تھے اور دوست بن گئے۔ کس کے دوست؟ اللہ کے دوست، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو معاف کر دیا۔ پوری سیرت جو ہے نا وہ ان ہی ناموں سے بھری ہوئی ہے، بیکاز there were very few پہلے جو اسلام قبول کیے، لیکن دشمنوں میں سے بھی کتنے سارے اس طرف آ گئے، اس کی ایک بہت بڑی لسٹ ہے ہمارے پاس۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہم سب جانتے ہیں کہ انٹل 8 ہجری، یعنی آپ سوچیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 23 ایئرز تھے نبوت کے، اس میں سے 21 ایئرز، 21 سال تک وہ دشمن رہا، اور ایسی دشمنی، ہی واز اے کمانڈر آف ان چیف دشمنوں کا، اور غزوہ احد اسی کے وجہ سے مسلمان جیتتے جیتتے ہار گئے، اس نے پیچھے سے آ کے پھر سے اسٹریٹجک حملہ کیا، جتنے احد میں مسلمان اور صحابہ کرام شہید ہوئے اس کی وجہ وہ بنا، اتنی سارے لڑائیاں ہوئی اس میں وہ آگے رہا اور اتنے حملے کرنا چاہا، لیکن جب فائنلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے ہدایت دی، آپ کو پتہ ہے اس نے ایک ہی کویشچن کیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کس نے؟ خالد بن ولید نے۔ جب وہ ایمان قبول کرنے کے لیے آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو he was feeling so guilty, he had remorse، اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تو ہمیشہ آ کر آپ لوگوں کے ساتھ دشمنی کی، آپ لوگوں کے ساتھ لڑائیاں کی، اور کتنے ہی مسلمانوں کو میں نے قتل کیا ہوں، تو میرے ان گناہوں کا کیا ہوگا اگر میں اسلام قبول کرتا ہوں؟ واٹ اباؤٹ مائی پاسٹ؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ تمہارے اسلام قبول کرنے سے، ایمان لانے سے، تمہارے سارے پچھلے گناہ صرف معاف ہی نہیں کیے جاتے، they get converted into good deeds، الحمدللہ they get converted into good deeds، اللہ اکبر۔ اور وہ گناہ جو معاف ہو گئے وہ معاف ہو گئے، لیکن جو نیکیاں بچی ہوتی ہے، جو اچھے کام بھی اس نے کیے ہوں گے اس کی لائف میں، وہ نیکیاں تو ویسی کی ویسی رہتی ہے، they are not wiped off۔ So this is a win-win situation، الحمدللہ، اور اللہ اسے اپنی رحمت میں ڈھانپ بھی لیتا ہے۔ اس کے بعد خالد بن ولید بن گئے تھے
मुसलमानों के सिपा सालार, he was the commander in chief of the Muslim army, अल्हम्दुलिल्लाह। और वो अल्लाह से दुआ करते थे कि अल्लाह मुझे जंग के मैदान में शहादत नसीब हो, लेकिन इतनी लड़ाइयां लड़ने के बावजूद उन्हें जो है अपने बिस्तर पर मौत आई, तो ये अल्लाह की मर्जी है। यू कैनॉट डिसाइड और डिजाइन योर लाइफ नॉर योर डेथ, है ना। हिदायत, जिंदगी, मौत सब अल्लाह के हाथ में है। तो हमें क्या करना है फिर? अल्लाह ही का हुक्म मानना है इंशाल्लाह। यहाँ पर जो आ गया कि कोई बाज आ जाए, दैट मीन्स अगर कोई व्हाइट फ्लैग दिखा दे, कोई दुश्मन है, अगर उसने कलमा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया, तो फिर उसे हाथ नहीं लगाना है। ही इज सेफ, यू कैन नॉट किल हिम, अल्हम्दुलिल्लाह। ये अमान उसको किसने दिया? ये सेफ्टी उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अता की है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए नेक्स्ट आयत पर चलते हैं। ये जो हम पढ़ रहे थे अभी, नहीं, इसी आयत में 191 में हमने जो पढ़ा, वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, कि फितना जो है वो कत्ल से भी ज्यादा सख्त चीज है। तो इसके बारे में बात करेंगे। एज आई टोल्ड यू, फितना क्या है आप लिख लीजिए। फितना की बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है, इंग्लिश में कहते हैं रिलीजियस परसिक्यूशन, और उर्दू में लिखिए कि अल्लाह की इबादत से रोकना, अल्लाह के दीन से रोकना। तो ये कहाँ होता था फितना? वो फर्स्ट 13 इयर्स जब मक्का में थे, तो मक्का में जैसे अभी अपनी बात हुई कि इट वाज नथिंग पर्सनल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा नाम और इज्जत थी, उनको वहां पर क्या लकब मिले हुए थे? अमीन और सादिक, अमानतदार, ट्रस्टवर्दी, सादिक, द मोस्ट ट्रुथफुल, सच्चे, हमेशा सच बोलने वाले। और जैसे ही उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो क्या हो गया? वही सारे अपने अब दुश्मन बन गए। तो ये किसकी वजह से था? सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने की वजह से। तो ये लोग किस को नहीं सताया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हरम में मक्का में नमाज पढ़ते, तो हम जानते हैं कि अबू जहल एंड हिज फ्रेंड्स क्या किया कि वो ऊंट की ओझड़ी लाकर, द इंटेस्टाइन ऑफ द कैमल, कितनी हैवी और गंदी और बदबूदार और बड़ी सी होती है, वो लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर डाल दी जब वो सजदे की हालत में थे। ही कुडंट गेट अप। एक ने आकर क्या किया, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में थे, उसने एक बड़ी सी चादर लपेटकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में दबाने की कोशिश की। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने के लिए आए, तो उनको इतना मारा कि वो बेहोश हो गए, अधमरे से हो गए। अल्लाहु अकबर। और उन गुलामों का क्या? उन गुलामों का क्या? किस किस गुलाम को सताया गया था? बताओ जरा लिस्ट, हम पढ़ चुके हैं सीरत में। हजरत बिलाल, हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु, उनका क्या एक ही वर्ड स्टेटमेंट हुआ करता था, पता है आपको? अहद। आहद, आहद। यस, अहद। अहद मीन्स व्हाट? अल्लाह सिर्फ एक है, अल्लाह सिर्फ एक है। हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा, द फर्स्ट मार्टिर ऑफ इस्लाम, इतनी ज़ईफ और कनीज थी, वो गुलाम थी। अबू जहल ने कैसा मारा, कैसा जुल्म किया, सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह की वजह से।
तो गुलामों को भी सताया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया गया, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे ही वाज अ प्रोमिनेंट फिगर ऑफ मक्का, उनको भी सताया गया। इतना सताया गया कि फिर बहुत सारे मुसलमानों को माइग्रेट करके एबिसीनिया भेजा गया, हबशा। तो वहां पर भी पीछे पीछे उन्होंने क्या किया, एक एक ग्रुप को भेजा, किसके पास, उस बादशाह नज्जाशी के पास, और वहां जाकर उन मुसलमानों को वो वापस अपने साथ लाना चाहते थे बाय कन्विंसिंग द किंग, लेकिन उनका पासा उल्टा पड़ गया और बादशाह ने जो है दोनों पार्टीज की बात सुनी और फिर कहा कि हमारी कंट्री में सब लोग सेफ है, अगर ये अल्लाह की इबादत करना चाहते हैं तो इनको अल्लाह की इबादत करने दो। और सूरह मरियम की तिलावत सुनकर हज़रत जाफर रज़ियल्लाहु अन्हु से सूरे मरियम की तिलावत सुनकर बादशाह नजाशी और उसके सारे मिनिस्टर्स की आंखों से आंसू जारी हो गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये थी उसकी रिएक्शन। लेकिन जो फितना, जो दीन से रोकने का काम ये लोग कर रहे थे, वो अल्लाह ताला फरमाते वो फितना जो है ना कत्ल से भी ज्यादा बड़ा है। यानी एक कत्ल तुम करते हो तो किसी को जान से मार देते हो, लेकिन यहाँ पर तुम्हारा जो फितना है कि तुम किसी को इबादत से रोकते हो, अल्लाह के दीन से रोकते हो, इस्लाम से रोकते हो, तो ये उससे भी ज्यादा सीवियर कबीरा गुनाह भी है और बहुत सीवियर बात है। इसीलिए अल्लाह ताला ने अब बदला लेने का हुक्म दे दिया। लेकिन क्या फरमाया कि मक्के की लिमिट्स में, मस्जिद हराम के आसपास जंग लड़ाई ना हो, पर अगर दुश्मन न माने और दुश्मन तुम पर वहां पे भी हमला कर दे तो फिर यू कैन फाइट विद देम इवन एट दैट प्लेस। अल्लाहु अकबर। बट डू नॉट टेक लीड, शुरुआत तुमको नहीं करनी है, तुम अपने डिफेंस में ये काम कर सकते हो। अल्लाहु अकबर। फिर आयत 194 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, आयत 194 काइंडली शेयर। वकातिलूहुम, और तुम जंग करते रहो उनसे, कंटिन्यू टू फाइट विद देम, हत्ता जब तक, अनटिल, ला तकूना, ना रहे, जब तक कि बाकी ना रहे, फितनतुन, कोई फितना, कोई इस्लाम की दुश्मनी, वयकून दीनु लिल्लाह, और हो जाए दीन अल्लाह के लिए, अल्लाह का कानून हर तरफ फैल जाए। फ़इनिंतहो, फिर अगर वो बाज आ जाए, फिर अगर वो ईमान ले आए या दोस्ती कर ले या हथियार डाल दे, फला उद्वाना, फिर नहीं कोई ज्यादती, इल्ला, मगर, अलज़्ज़ालिमीन, मगर जालिमों पर। अल्लाह ताला फरमाते इस आयत में 193 में कि अब जब उन्होंने ये जंग छेड़ ही दी है और अल्लाह का सेक्रेड प्लेस जो है मक्का, अब तुम लोग इस लड़ाई को कंटिन्यू करो जब तक कि मक्का में, जब तक मक्का में से सारा फितना खत्म ना हो जाए। सबसे बड़ा फितना क्या था मक्का में, बताओ, एक वर्ड में कोई आंसर दे सकता है, इन वन वर्ड? सबसे बड़ा फितना मक्का में क्या था? बाजी, कैन आई ट्राई? वन वर्ड, यस। वन वर्ड, ओके। अदर बुत, अपार्ट फ्रॉम, बुत रखे थे वहां, बुत परस्ती। वेरी गुड, शिर्क। एक वर्ड में आंसर क्या है? शिर्क। गुड ट्राई निशात। तो सबसे बड़ा फितना मक्का में जो था वो शिर्क था। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अब जब ये वॉर शुरू हुआ है
تو جب تک کہ اب مکہ میں سے پورے شرک کو مٹا نہ دیا جائے تب تک کہ اسے کنٹینیو رکھو. یہ جو ہے نا بالکل کانٹیکسٹ میں بات ہے, اس کو آج ہم نہیں لے سکتے. یہ کام, یہ آیتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نازل ہوئی تھی کہ ان لوگوں نے لڑائی شروع کی, ان لوگوں نے تم کو اسلام سے روکا. مکہ از دا سینٹر, اٹ از دا سینٹر, اٹ از دا ہاؤس آف اللہ. وہ عبادت کے لیے اللہ کا گھر ہے. تو وہاں سے اب شرک کو کمپلیٹلی ہٹانا ہے, پورا وائپ آف کرنا ہے, تب تک کہ اب اس کام کو جاری رکھا جائے جب تک کہ اللہ کا دین وہاں پر 100% قائم نہ ہو جائے. ہاں, اسی دوران اگر کوئی بھی باز آ جائے, کوئی بھی ہتھیار ڈال دے تو اسے معاف کر دو. خالد بن ولید, ابو جہل کا بیٹا اکرمہ, ان سب نے ہتھیار ڈال دیے, اسلام قبول کر لیا. forgive them. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی مان جائے اس پر زیادتی نہیں کرنا, ہاں سوائے ظالموں پر, یعنی ظالموں کا صفایا کرنا ہے. یہ کون سے کانٹیکسٹ میں بات ہوئی ہے آپ نے لکھ لی وہاں پر؟ کون سے کانٹیکسٹ میں بات ہوئی تھی؟ یہ مکہ میں سے شرک کو ہٹانا تھا 100%, پوری دنیا سے نہیں. اوکے, کہاں سے ہٹانا تھا؟ صرف مکہ سے. یس, پوری دنیا سے ہٹانے کے لیے نہیں کہا ہے اللہ نے, اور اس جنگ کو کنٹینیو نہیں کرنا ہے پوری دنیا میں. اٹ واز کانٹیکسچوئل. اس کا جواب ہمیں ملتا ہے سورۃ الکافرون کی آیت, لاسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لکم دینکم ولی دین, لیے تمہارے تمہارا دین, اور لیے ان کے ان کا دین. ختم. آج کے کانٹیکسٹ میں we have to amicably, socially, peacefully live wherever we are. پوری دنیا میں ہم جہاں بھی ہیں ہمیں سوشلی, پیسفلی, ایمیکیبلی سب لوگوں کے ساتھ رہنا ہے, ریلیجیس ہارمنی کے ساتھ. جو اللہ نے سب کو فریڈم دیا ہوا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنا دین چوز کر سکتے ہیں, وہاں پر اللہ نے فریڈم آف ریلیجن, فریڈم آف چوائس دیا ہوا ہے. تو آپ ہمیں کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرنی ہے, کسی کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی ہے. دس واز ان دا کانٹیکسٹ آف مکہ, اور وہ الحمدللہ ہو گیا. فتح مکہ کے بارے میں ہم سیرت میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ کس طرح مکہ فتح کیا گیا تھا. ابھی جو 194 سے آیتیں آئے گی, دیٹ ول بی اباؤٹ صلح حدیبیہ, انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. So once again, Islam is a religion of peace and there is no force upon anybody. کسی پر کوئی زبردستی نہیں ہے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.